बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर की बेटी को तलाक दे दी। दोस्तों, दूसरे खलीफा और इस्लाम की सबसे बड़ी ताकत हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी में वो दिन भी आया कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बेटी हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को तलाक देकर घर भेज दिया। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हफ्सा को तलाक दी तो उनका रो रो कर बुरा हाल हो गया और उस दिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने सर पर मिट्टी डालते हुए कहा कि अब उमर और उसकी बेटी हफ्सा की कोई हैसियत नहीं। दोस्तों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो हस्ती है कि जिनसे अल्लाह ने इस्लाम की बहुत सी खिदमतें ली। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद 10 साल तक हुकूमत की और फिर ऐसा निज़ाम कायम करके दिखाया कि दुनिया हैरान रह गई। लेकिन इस मजबूत दिल इंसान की ज़िंदगी में भी एक वो दिन आया कि जब उनकी बेटी हज़रत हफ्सा को तलाक हुई तो आप टूट कर रह गए, क्योंकि तलाक देने वाला कोई आम इंसान नहीं बल्कि सारी कायनात के रसूल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। बुखारी शरीफ में इस वाक़े को बहुत तफसील से बयान किया गया है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद ही फरमाते हैं कि ये उन दिनों की बात है जब मैं मदीना के बाहर आवाली में रहता था। मेरे सभी घर वाले वहीं आबाद थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर हमारे घर से काफ़ी दूर था और मैं घर का बड़ा व जिम्मेदार था, इसलिए मुझे अपने घर वालों के लिए कुछ खाने पीने का भी इंतज़ाम करना होता था। तो मैंने अपने एक मदीना ही के दोस्त से कहा कि चलो हम दोनों आपस में बारी लगा लेते हैं। वो इस तरह के एक दिन तुम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में जाना और जो भी हदीस व कुरान की आयत नाजिल हो वो शाम को मुझे बता देना और मैं उस दिन जाकर अपने घर वालों के लिए कुछ पैसे कमा लूँगा। अगले दिन तुम काम काज पर जाना और मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हाजिर होकर जो हदीस व कुरान की आयत नाजिल होगी वो शाम को मैं तुम्हें बता दूंगा। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम दोनों की इसी तरह बारी चलती रही। एक दिन की बात है कि अचानक रात के वक्त मेरा वो साथी मेरे घर के दरवाजे पर आकर दरवाज़ा खटखटाने लगा। वो इतनी ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटा रहा था कि मैं डर गया कि आखिर क्या मामला पेश आ गया है। मुझे तो लगा कि शायद पास के यहूदियों ने मदीना पर हमला कर दिया, इसलिए मैंने जल्दी से उठकर दरवाज़ा खोला तो मेरा वो साथी बहुत ज़्यादा घबराया हुआ था। मुझे देखते ही कहने लगा कि ए उमर, बहुत बड़ा हादसा पेश आ गया। तो मैंने घबरा कर पूछा कि क्या यहूदियों ने मदीना पर हमला बोल दिया है? तो उसने जवाब दिया कि नहीं, उससे भी बड़ा मामला पेश आ गया। तो मैंने कहा कि फिर बताओ कि क्या हुआ? तो उसने कहा कि ए उमर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम बीवियों को तलाक दे दी। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हज़रत अबू बकर व उमर दोनों हजरात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर थे और इन दोनों की बेटियां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां थीं। हज़रत अबू बकर की बेटी का नाम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था, जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा चाहती बीवी थी, और हज़रत उमर की बेटी का नाम हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था कि जो बहुत ज़्यादा इबादत गुजार बंदी थी कि अल्लाह ने भी उनकी तारीफ़ फरमाई। जैसे ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथी ने आकर उन्हें बताया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम बीवियों को तलाक दे दी है, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत ज़्यादा घबरा गए और जल्दी से रात ही में मदीना की तरफ दौड़े। सबसे पहले हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बेटी हज़रत हफ्सा के घर में गए। वो अकेली बैठी रो रही थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें देखते ही कहा कि ए हफ्सा, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें तलाक दे दी है? तो हज़रत हफ्सा ने जवाब दिया कि मुझे नहीं मालूम, बस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सभी से नाराज़ होकर ऊपर कमरे में चले गए हैं और किसी से बात नहीं कर रहे। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बेटी हज़रत हफ्सा को ज़ोर से झटका दिया और गुस्से में कहने लगे कि क्या मैंने तुमसे पहले भी मना नहीं किया था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किसी भी चीज़ में जवाब न देना? किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझसे कहना। आखिर तुम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्यों लड़ती हो? उसके बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में गए तो देखा कि बहुत से सहाबा इकराम मिंबर के पास खामोश बैठे थे और उनमें से कुछ लोग तो बैठे रो रहे थे। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये मंजर देखकर बहुत परेशान हुए और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर जाकर दस्तक दी, लेकिन खादिम ने आकर बताया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। आखिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खामोश होकर मस्जिद में सहाबा इकराम के पास आकर बैठ गए, लेकिन अंदर से दिल बेचैन था, इसलिए फिर से उठे और खादिम से जाकर कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो कि उमर आपसे मिलना चाहते हैं। तो खादिम अंदर गया, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त न दी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिर से सहाबा इकराम के पास आकर बैठ गए,
لیکن دل میں ایک بے چینی تھی، اس لیے پریشان ہو کر پھر سے اٹھے اور خادم سے جا کر کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیے کہ عمر آپ سے ملنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ تو خادم نے واپس آ کر جواب دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اجازت نہیں دی ہے۔ جب تیسری بار بھی منع ہو گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مایوس ہو کر مسجد سے باہر جانے لگے، تو اتنی دیر میں خادم نے پیچھے سے آ کر آواز دی کہ اے عمر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں حجرے میں بلا رہے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہوئے اور جلدی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حجرے میں پہنچے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حجرے میں جاتے ہی میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کا یہ عالم دیکھا کہ آپ ایک زمین پر کھجور کی پرانی چٹائی بچھا کر لیٹے ہوئے تھے۔ کمرے کے کونے میں پانی کا گڑھا رکھا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاتے ہی محسوس کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خاموش اور پریشان ہیں، تو سوچا کہ کچھ مذاق کی بات کر کے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دل خوش کر دیا جائے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں اپنی بیٹی حفصہ کے گھر گیا تو میں نے اسے ایسے ایسے پکڑ کر گھسیٹا۔ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات ایسے انداز میں بیان کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنسی آ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مسکراتے دیکھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں اے عمر، میں نے طلاق نہیں دی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ سنتے ہی میرے دل کو بہت سکون ملا اور باہر آ کر میں نے سبھی کو اس بات کی خبر دی، تو صحابہ اکرام کی جان میں جان آئی۔ اسی طرح حدیث کی کتابوں میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طلاق کے بارے میں ایک اور بات ملتی ہے کہ ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقت میں انہیں طلاق دے دی، لیکن وہ طلاق رجعی تھی، مطلب صرف ایک ہی طلاق دی، کیونکہ دوستو شوہر کو 3 طلاق دینے کا اختیار ہوتا ہے، اس لیے اگر وہ 3 طلاق کی جگہ صرف ایک ہی طلاق دے تو وہ جب چاہے اپنی بیوی کو چھو کر اسے اپنے نکاح میں واپس لا سکتا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ کو طلاق رجعی دے دی۔ اب جس وقت حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو طلاق ہوئی تو ان کا رو رو کر برا حال ہو گیا، اور جب ان کے والد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خبر پہنچی تو آپ اتنا زیادہ پریشان ہوئے کہ زمین سے مٹی اٹھا کر اپنے سر پر ڈالتے ہوئے کہا کہ اب عمر اور اس کی بیٹی حفصہ کی کوئی حیثیت نہیں۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے رشتہ دار جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خبر ہوئی تو وہ جلدی سے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس پہنچے اور کہنے لگے کہ اے حفصہ، آخر یہ حادثہ کیسے پیش آ گیا؟ تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے روتے ہوئے جواب دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے اکتا کر مجھے طلاق نہیں دی ہے، بلکہ اس کے پیچھے کچھ اور ہی بات ہے۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھی، اچانک وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت حضرت حفصہ سے رجوع کر کے انہیں اپنی بیوی بنا لیا۔ اس حدیث میں تفصیل سے آتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ حفصہ کو طلاق دے کر نہ چھوڑے، کیونکہ وہ بہت ہی نمازی اور روزہ رکھنے والی عورت ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت اللہ کے حکم پر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے رجوع کر کے انہیں اپنی بیوی بنا لیا۔ پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور جاتے جاتے ایک کامنٹ کر کے ضرور بتانا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ملتا ہوں ایسی اچھی اور سچی ویڈیو کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔